बात सुनो, तुम पढ़े लिखे हो? नहीं। वो मोबाइल चलाता मसरूफ अंदाज में से जवाब दे गया। वैसे शक्ल से तो तुम अनपढ़ गवार नहीं लगते। सच में तुमने थोड़ा सा भी नहीं पढ़ा? नहीं। एक दफ़ा समझ नहीं आती तुम्हें? वो कड़े तेवरों के साथ उसे घूर रहा था। या अल्लाह, एक ही मसरंडा पसंद आया, वो भी जाहिल निकला। और तेवर तो देखो उस जाहिल के, जैसे सारे जहाँ की डिग्रियां ले ली हो इसने। देख ऐसे रहा है जैसे खा जाएगा। महमल की इस बात पर उसामा ने उसे मुस्कुराती नजरों से देखा था। उसकी कमर के गिर्द बाजू हायल करता अपने करीब कर गया था। नहीं मेरी जान, खाने का तो नहीं सोचा था, लेकिन अब सोच रहा हूँ कि तुम्हारी इन नर्म और नाजुक होंठों को चखूं। उसकी गुलाबी लबों पर अंगूठा फेरता उसे कांपने पर मजबूर कर गया था। दूर हटे। नहीं, अब तो नहीं। वो ये कहता उसके गुलाबी होंठों पर अपनी शिद्दत ठाने लगा था। बात सुनो, तुम पढ़े लिखे हो? नहीं। वो मोबाइल चलाते ही इंतहाई मसरूफ से अंदाज में से जवाब दे गया। उसकी नज़रें बस दूर स्क्रीन पर जमी थी, जैसे सामने खड़ी लड़की का वजूद उसके लिए कोई अहमियत ही न रखता। महमल ने बेयकीनी से उसे देखा। उसके सामने खड़ा वो शख्स जो हुलिये से किसी नवाबजादे से कम नहीं लग रहा था, इतनी रवानी से अपने अनपढ़ होने का इतराफ़ कर रहा था कि महमल का मुंह हैरत से खुल गया। उसे गहरी सांस देकर खुद को कंपोज किया और एक बार फिर से सवाल दागा। वैसे शक्ल से तो तुम अनपढ़ गवार नहीं लगते। सच में तुमने थोड़ा सा भी नहीं है पढ़ा? ऑब्वियसली लापरवाही से मोबाइल पर अंगूठा फेर रहा था, जैसे कोई बहुत अहम ईमेल पढ़ रहा हो या शायद गेम खेल रहा हो। महमल को अब सचमुच से गुस्सा आने लगा था। एक तो ये देहात की शादी, ऊपर से ये अजनबी माहौल, और उस पर ये खूबरू शख्स जो उसे नज़रअंदाज करने की इंतहा कर रहा था। वो जो शहर की सबसे महंगे कॉलेज की टॉप स्टूडेंट थी, आज एक गांव के लड़के के सामने अपनी अहमियत जताने की कोशिश कर रही थी। एक दफ़ा समझ नहीं आती है तुम्हें क्या? अचानक वो मोबाइल जेब में डालते सीधा खड़ा हुआ। उसका कद महमल से खास सा निकलता हुआ था। कड़े तेवरों के साथ उसे घूर रहा था। उसकी आंखों में एक ऐसी चमक थी जो महमल को अंदर तक गड़बड़ा गई थी। महमल ने एक कदम पीछे लिया। दिल ही दिल में वो खुद को कोसने लगी थी। या अल्लाह, एक ही मस्टर्डा पसंद आया था, वो भी जाहिल निकला। वो तेवर तो देखो इस जाहिल के, जैसे सारे जहान की डिग्रियां इसी ने ले ली हूँ। वो सोच ही रही थी कि काश जोया ने इसे बता दिया होता कि गांव के लड़के सिर्फ देखने में हीरो होते हैं, दिमाग से बिल्कुल पैदल होते हैं। लेकिन मसला ये था कि उसामा नामी ये शख्स देखने में इतना वजिया था कि महमल नज़र हटाने पर कादिर नहीं थी। सफ़ेद शलवार कमीज में मलबूस, कांधे पर बड़ी शॉल और पैरों में पेशावरी चप्पल। वो किसी शहजादे से कम नहीं लग रहा था, मगर अफसोस जहालत ने सारा मज़ा करकरा कर दिया। महमल के दिमाग में अभी ये फतवे जारी थे कि उसने महसूस किया सामा का चेहरा उसके चेहरे के खतरनाक हद तक करीब आ चुका था। वो घबरा गई। देख ऐसे रहा जैसे खा जाएगा, महमल ने बमुश्किल दिल में सोचा, मगर शायद उसके चेहरे के तासुरात ने उसके खौफ की चुगली खा ली थी। महमल की इस बात पर उसामा ने उसे मुस्कुराती नजरों से देखा, वो जो अभी तक त्योरी चढ़ाए खड़ा था। अचानक उसके लबों पर एक दिल अवेज मगर शरारती सी मुस्कुराहट खिलने लगी। इससे पहले कि महमल कुछ समझ पाती या वहां से भागने की कोशिश करती, उसामा ने एक गैर मुतवक्का हरकत की। उसकी कमर के गिर्द बाजू हल करता उसे अपने करीब कर गया था। महमल का सांस जैसे वहीं अटक गया। इर्द गिर्द शादी वाला घर था। ढोलक की थाप दूर सहन से आ रही थी। औरतों के गाने की आवाज़ें फिजा में गूंज रही थी, लेकिन यहाँ उस नीम तारीख बरामदे में महमल को सिर्फ अपने दिल की धड़कन सुनाई दे रही थी, जो किसी हथौड़े की तरह बरस रही थी। नहीं मेरी जान, खाने का तो नहीं सोचा था, लेकिन अब सोच रहा हूँ कि तुम्हारे इन नर्म और नाजुक होंठों को चखूं। उसामा की आवाज़ अब भारी और मदम थी, जैसे कोई नशा घोल दिया गया हो। उसका लहजा वो नहीं था जो भी कुछ देर पहले दो टोक इनकार करते हुए था, बल्कि अब उसमें एक ऐसी अपनायत और इख्तियार था जिसने महमल को साकित कर दिया। उसके गुलाबी लबों पर अंगूठा फेरता उसे कांपने पर मजबूर कर गया था। उसके लम्स में एक अजीब सी तपिश थी जो महमल के रगों पे में सराद करती जा रही थी। वो चाहकर भी उसे धक्का नहीं दे पा रही थी। उसका दिमाग उसे कह रहा था कि ये गलत है, ये पागलपन है, ये लड़का जाहिल है, लेकिन उसका दिल किसी और ही दुनिया की सैर कर रहा था। दूर हटे, महमल ने बमुश्किल लड़ती हुई आवाज़ में कहा, मगर उसकी आवाज़ में दम नहीं था। ये मज़ाहमत कम और इल्तिजाज ज़्यादा लग रही थी। नहीं, अब तो नहीं। उसामा की आंखों में एक जुनून हिस्स चमक उभरी। तुमने खुद मुझे छेड़ा है, अब भुगतो। वो ये कहता उसके गुलाबी होंठों पर अपनी शिद्दत ठाने लगा। ये महमल की जिंदगी का पहला ऐसा तजर्बा था। उसे लगा जैसे जमीन पैरों तले से निकल गई। उसामा की गिरफ्त मजबूत थी, लेकिन तकलीफ था नहीं। वो किसी माहिर शिकारी की तरह उसे अपने हिसार में लिए हुए था।
चंद लम्हों के लिए दुनिया मफिया से भी खबर, दोनों वक्त की कैद से आज़ाद हो गए। शादी का शोर, मेहमानों की चामुकोइयाँ, सब कुछ मातूम हो गया। बस वो थी और उसामा का बेबाक लम्स। जब उसामा ने उसे छोड़ा तो महमल का सांस फूला हुआ था और चेहरा हया और जज्बात की शिद्दत से सुर्ख हो रहा था। वो दीवार से टेक लगाए बमुश्किल खुद को संभाले हुए थी। उसामा ने एक बार फिर अपनी शॉल दुरुस्त की, जेब से वही मोबाइल निकाला और बड़ी अदा से मुस्कुराते बोला, वैसे तुम्हारी मालूमात के लिए बता दूं, मैंने ऑक्सफोर्ड से बिजनेस मैनेजमेंट की डिग्री ली है। बस गांव में आकर अपनी देसी रूट्स को एंजॉय करना पसंद करता हूँ। अनपढ़ होने का नाटक इसलिए किया था कि देख सकूं कि शहर की मगरूर लड़कियां आखिर इंसान को देखती हैं या उनकी डिग्री को। महमल की आंखें हैरत से फैल गई। क्या, ऑक्सफोर्ड? उसामा ने उसके गाल को हल्के से थपथपाया। और हाँ, अगली बार किसी को मस्टंडा कहने से पहले सोच लेना, क्योंकि कभी मस्टंडे बहुत खतरनाक भी साबित हो सकते हैं। आंख दबाकर वहां से मुड़ा और लंबे लंबे डग पड़ता रोशनियों की तरफ बढ़ गया। महमल वहीं खड़ी रह गई। होंठों पर अभी तक उसके लम्स की जलन बाकी थी और दिमाग में उसका दिया हुआ झटका। ये क्या था? उसने अपने दहकते हुए गालों पर हाथ रखा। कुछ देर पहले महमल जब दोपहर को जोया के साथ उसके गांव पहुंची तो उसका मूड खासा खराब था। कच्चे रास्ते, धूल मिट्टी और लंबा सफर से थका गया था। उसे जोया से 1000 बार कहा था वो कोई शादी अटेंड करने नहीं आएगी, लेकिन जोया की जज्बाती ब्लैक मीनिंग के आगे उसकी एक न चली। यार महमल, भाई की शादी है तो नहीं होगी ना, मुझे मज़ा कैसे आएगा? प्लीज़ ना, और गाँव बहुत प्यारा है हमारा, तुम्हें पसंद आएगा। जोया ने मिन्नत की थी और अब वो यहाँ थी, हवेली नुमा घर के वसी सहन में सजी हुई मेहंदी की तकरीब में। हर तरफ रंगों की बहार थी। पीले और नारंगी गेंदे के फूलों की लड़ियाँ हर सतून पर लिपटी हुई थी। रंग बरंगे कंकमे रात के अंधेरे में सितारों की तरह चमक रहे थे। गांव की खवातीन ढोलक पर रवायती गीत गा रही थी। टट्ठे दी चादर उत्ते सलेटी रंग माइया। महमल ने एक भारी काम वाला शरारा सूट पहन रखा था जो उसने खास इस शादी के लिए खरीदा था। वो बिलाशुबा महफिल की जान लग रही थी, लेकिन उसकी नजरें किसी और को ढूंढ रही थी। शाम को जब वो गाड़ी से उतरी थी तब उसने उसामा को देखा था। वो मर्दाना हिस्से की तरफ जा रहा था, सफ़ेद कुर्ता शलवार में मलबूस, सर पर हाथ फेरते हुए। जोया ने बताया था कि ये उसामा है, दूल्हे का जिगरी यार, बहुत अकड़ू है। जोया ने नाक सुकेड़ कर कहा था, पता नहीं खुद को क्या समझता है, भाईजान का दोस्त है इसलिए बर्दाश्त करना पड़ता है। महमल को अकड़ू लोग हमेशा से चैलेंज लगते थे और सामा में एक अजीब सी कशिश थी जो उसे नज़रअंदाज करना मुश्किल बना रही थी। पूरी तकरीब में उसे इधर उधर कामों में मसरूफ दिखती रही। वो इंतज़ाम संभाल रहा था और मेहमानों को वेलकम कर रहा था, लेकिन उसके चेहरे पर एक संजीदगी थी जो इस हल्ले गुल्ले वाले माहौल में भी नुमाया थी। खाने के वक्फे के दौरान महमल ने मौका पाकर उसे अकेले बरामदे की तरफ जाते देखा तो वो भी गैर महसूस अंदाज में पीछे हो रही। उसे बस एक बार उससे बात करनी थी, महज तजस्सुस था या शायद कुछ और। जब वो वहां पहुंची तो सामान अंधेरे में खड़ा मोबाइल पर उंगलियां चला रहा था। सिग्नल्स शायद कम आ रहे थे या वो किसी चैट में मसरूफ था। महमल ने वहीं से गुफ्तगू का आगाज़ किया था और नतीजा वो निकला जिसकी उसे बिल्कुल भी तवक्का नहीं थी। और वो वहीं बरामदे में खड़ी थी, दिल काबू में नहीं आ रहा था। क्या उसे जोया को बताना चाहिए? नहीं, हरगिज़ नहीं। जोया तो मजाक उड़ाएगी कि एक ही दिन में दिल दे बैठी, और वो भी किसे, उस शख्स को जिसने अभी अभी उसका मजाक उड़ाया था। लेकिन वो किस? महमल ने निचले लब को दांतों तले दबाया। उसे गुस्सा आना चाहिए था, लेकिन उसे गुस्सा नहीं आ रहा था, बल्कि एक अजीब सी मीठी सी बेचैनी हो रही थी। महमल, तुम कहाँ हो? जोया की आवाज़ सहन से आई थी। महमल हड़बड़ा गई। उसे जल्दी से अपना दुपट्टा दुरुस्त किया, चेहरे पर आई लटों को पीछे किया और गहरी सांस लेकर खुद को नॉर्मल करने की कोशिश की। यहाँ हूँ जोया। वो बाहर निकली। जोया उसे देखकर मुस्कुराई। मैं कब से तुम्हें ढूंढ रही हूँ यार, चलो भाईजान की इंटरव्यू होने वाली है, सवा जमा हो रहे हैं। अरे, तुम इतनी सुर्ख क्यों हो रही हो? तबीयत तो ठीक है ना तुम्हारी? महमल ने घबरा कर अपने गालों को छुआ। हाँ हाँ ना, मैं वो बस हजूम की वजह से घुटन हो रही थी। अच्छा चलो आओ कुछ पीते हैं। जोया ने उसका हाथ पकड़ा और उसे हजूम की तरफ खींच ले गई। हॉल में दाखिल होते ही महमल की नजरें गैर इरादी तौर पर उसामा को ढूंढने लगी और वो वहीं था, स्टेज के पास खड़ा, दूल्हे के साथ हंस हंस कर बातें कर रहा था। अचानक जैसे उसे महसूस हुआ कि कोई इसे देख रहा है, उसे नजर उठाकर दरवाजे की तरफ देखा। महमल और उसामा की नजरें चार हुई।
اسامہ کے لبوں پر وہی معنی خیز شرارتی مسکراہٹ اپنی. اس نے ہلکے سے اپنی بھویں چکائی جیسے پوچھ رہا ہو کیسی لگی سرپرائز کلاس. محمل نے فوراً نظریں جھکا لی. دل ایک بار پھر سے سینے میں دھمال ڈالنے لگا تھا. یہ شادی کا فنکشن ابھی بہت لمبا چلنے والا تھا اور محمل کو اندازہ ہو گیا تھا کہ اسامہ کی موجودگی میں اس کا دل سلامت رہنا مشکل ہے. شادی والے گھروں کی صبح بھی عجیب ہوتی ہے. شور، ہنگامہ، خوشبوئیں اور رنگوں کا ایسا سیلاب برپا تھا. آج دلاور کی بارات تھی اور حویلی کا ہر کونا جاگ چکا تھا. کمرے کے بڑے سے آئینے کے سامنے کھڑی محمل خود کو دیکھ کر ایک لمحے کے لیے حیران رہ گئی. سرخ رنگ کی مخملی چولی اور گولڈن کام والے باہری گرارے میں وہ کسی مغلیہ شہزادی سے کم نہیں لگ رہی تھی. اس کے کانوں میں بڑے بڑے جھمکے جھول رہے تھے اور ہاتھوں میں کانچ کی درجنوں چوڑیاں اپنی جھنکار سے ماحول میں جھلتریں کھل رہی تھی. بالوں کی ایک لٹ بار بار اس کے رخسار کو چوم رہی تھی جسے وہ جھنجھلا کر پیچھے کرتی. آج تو غضب ڈا رہی ہو میری جان. زویا نے کمرے میں داخل ہوتے سیٹی بجائی. قسم سے اگر آج بھائی کی شادی نہ ہوتی میں تمہاری نظر اتارنے کے لیے صدقہ ضرور دیتی. محمل شرما گئی. بس کر دو یار زویا، ویسے یہ لہنگا اتنا بھاری ہے مجھے چلا بھی نہیں جا رہا. ارے چلنا کس نے ہے، بس اٹھا کر چلنا ہے. زویا نے ہنستے اسے آنکھ ماری. چلو جلدی کرو، نیچے سب تیار ہے، بارات نکلنے میں بس کچھ ہی دیر ہے. میں ذرا امی کو دیکھ لوں. زویا طوفان کی طرح ہائٹ چلی گئی لیکن محمل کے دل میں ایک ہی دھڑکا لگا ہوا تھا، اسامہ کا. کل رات کے واقعے کے بعد اس نے اسامہ کا سامنا نہیں کیا تھا. وہ جان بوجھ کر خواتین والے حصے میں چھپی رہی لیکن آج بارات کے موقع پر سامنا ہونا ناگزیر تھا. ہمت کر کے محمل وہ صرف مذاق تھا. اس نے خود کو تسلی دی اور دوپٹہ سنبھالتی کمرے سے باہر نکلی. دوسری طرف مردانہ حصے میں تیاریوں کا شور عروج پر تھا. اسامہ جو دلہے کا سب سے خاص دوست تھا آج کچھ زیادہ ہی مصروف تھا. کریم کلر کی شلوار قمیض، اوپر سے اسی رنگ کی کڑائی والی ویسٹ کوٹ اور پیروں میں چمکتی پشاوری چپل. وہ آج واقعی ایکسفورڈ ریٹرن کم اور کسی حویلی کا چشم و چراغ زیادہ لگ رہا تھا. اسے بالوں کو جیل لگا کر پیچھے کی طرف سیٹ کیا تھا اور کلائی پر مہنگی گڑی باندھ رکھی تھی. وہ تیزی سے اپنے کمرے سے نکلا تاکہ دلاور کے پاس جائے کہ اچانک ایک ہلکی سی ٹک کی آواز آئی. اسے نیچے دیکھا تو اس کی قمیض کا اوپر والا بٹن عین سینے کے پاس سے ٹوٹ کر فرش پر لڑک گیا تھا. خدایا یہ بھی ابھی ہونا تھا. اسامہ نے بیزاری سے ٹوٹے ہوئے دھاگے کو دیکھا. ویسٹ کوٹ کے باوجود قمیض کا کھلا گریبان برا لگ رہا تھا. اسے ادھر ادھر دیکھا. کوئی ملازم یا گھر کی خواتین نظر نہیں آ رہی تھی جس مصیبت کا حل نکالتی. سب نیچے حال میں مصروف تھے. وہ ٹوٹا ہوا بٹن اٹھا کر جھنجھلاتا ہوا زنانہ حصہ کی طرف بڑھا جس وقت نسبتاً خالی تھا کیونکہ سب مہمان مرکزی صحن میں جمع تھے. وہ تیزی سے برآمدے میں مورا ہی تھا کہ سامنے سے آتے سرخ اور سنہری طوفان سے ٹکرا گیا. محمل کے منہ سے ہلکی سی چیخ نکلی. اگر اسامہ اسے بازو سے نہ تھامتا تو شاید وہ اپنے بھاری گہرارے میں الجھ کر گر جاتی. ایک لمحے کے لیے وقت تھام گیا. اسامہ نے اسے تھام رکھا تھا اور محمل کی نظریں سیدھی اس کی آنکھوں میں گھڑی تھی. کل رات والی شرارت آج ان آنکھوں میں نہیں تھی بلکہ ایک ستائشی نظر تھی. اسامہ کی نگاہیں اس کے سراپے کا طواف کر رہی تھی. سرخ لباس میں ملبوس اسے آگ کا شعلہ ہی لگ رہی تھی جو کسی بھی لمحے اس کے دل کو راکھ کر سکتا تھا. محمل نے فوراً خود کو اس کی گرفت سے آزاد کروایا اور 2 قدم پیچھے ہٹی. اس کا دل سینے میں یوں دھڑک رہا تھا جیسے ابھی باہر آ جائے گا. دیکھ کر نہیں چل سکتے؟ محمل نے خود کو سنبھالتے ہوئے ذرا سختی سے کہا. حالانکہ اس کی آواز میں وہ کاٹ نہیں تھی جو ہونی چاہیے تھا. اسامہ نے مسکراتے اسے سر سے پیر تک دیکھا. جب سامنے اتنا حسین منظر ہو تو انسان کے قدم اور نظریں دونوں بہکی جاتے ہیں. محمل کا چہرہ سرخ ہو گیا. تم اپنی فلرٹنگ اپنے پاس رکھو، ہٹو راستے سے، مجھے دیر ہو رہی ہے. اسے سائڈ سے نکلنے دیکھی تو اسامہ نے راستہ روک دیا. ارے رکو تو صحیح، ایک ایمرجنسی ہے. کیسی ایمرجنسی؟ محمل نے ماتھے پر بل ڈالے. دل ہی دل میں دعا مانگ رہی تھی کہ کوئی آ جائے ورنہ اس شخص کے ارادے سے ٹھیک نہیں لگ رہے. اسامہ نے اپنی مٹھی کھولی جس میں وہ چھوٹا سا سفید بٹن تھا. پھر اس نے اپنے کھلے ہوئے گریبان کی طرف اشارہ کیا. میرا بٹن ٹوٹ گیا ہے اور بارات نکلنے میں صرف 10 منٹ ہے. اب اس حالت میں تو میں جا نہیں سکتا. لوگ کیا کہیں گے کہ یہ دولہے کا دوست ہی پھٹے حالوں میں پھر رہا ہے. محمل نے ایک نظر اس کے سینے پر ڈالی جہاں سے قمیض کھلی ہوئی تھی. پھر نظریں پھیٹ. تو میں کیا کروں؟ جا زویا یا آنٹی سے کہو، میں کوئی درزی نہیں ہوں. زویا کی مصروف ہے اور آنٹی مہمانوں میں گری ہوئی ہے. اب تم ہی ہو. امید تم سے ہی ہے. تمہارے پاس تو سوئی دھاگا ہوگا نا؟ لڑکیاں تو اپنے پرس بھی اس وقت تھی. ساما نے معصومیت سے کہا حالانکہ اس کی آنکھوں میں وہی کل رات والی چمک واپس آ رہی تھی. میرے پاس نہیں ہے. محمل نے جھوٹ بولا. جھوٹ؟ اسامہ نے اس کی کلائی میں لٹکے چھوٹے سے کلچ کی طرف اشارہ کیا. میں نے دیکھا تھا کل زویا کو تمہیں ایمرجنسی کٹ دیتے ہوئے. پلیز یار، عزت کا سوال ہے.
एक्सफोर्ड की डिग्री अपनी जगह, लेकिन बटन लगाना मुझे नहीं आता। महमल को उसकी बेचारगी पर थोड़ी हंसी भी आई और गुस्सा भी, लेकिन वाकई वक्त कम था और इस हालत में वो बुरा भी लग रहा था। अच्छा ठीक है, हटो पीछे, मैं देखती हूँ। उसने अपना क्लच खोला और उसमें से एक छोटी सेफ्टी किट निकाली। खुशकिस्मती से उसमें सुई और सफ़ेद नल की मौजूद थी। लाओ बटन, उसने हाथ बढ़ाया। सामान्य बटन उसकी हथेली पर रखा। उसका गर्म लम्स महमल की हथेली पर महसूस हुआ तो उसके बदन में एक सनसनाहट सी दौड़ गई। कमीज उतारनी पड़ेगी, महमल ने हिचकिचाते हुए पूछा। इतना टाइम नहीं है, और वैसे भी नीचे पहनने के लिए कुछ और नहीं है, तुम बस ऐसे लगा दो, मैं बिल्कुल नहीं लूंगा, वादा। सामान्य सीने पर हाथ रख के कहा, जैसे कोई बहुत ही बड़ा अहद कर रहा हो। महमल ने एक गहरी सांस ली। अगर हिले ना तो सुई चुभ जाएगी, फिर मत कहना। उसके करीब आई। उसामा का कद उससे काफी लंबा था, इसलिए उसे अपनी एड़ियों पर थोड़ा ऊंचा होना पड़ा। बरामदे के सतून के पास खड़े थे। महमल ने कांपते हाथों से सुई में धागा डाला। उसामा की नजरें मुसलसल उसके चेहरे पर ही जमी हुई थी। जब महमल ने उसके गिरबान के पास हाथ बढ़ाया तो फासला ना होने के ही बराबर रह गया था। उसामा की महंगी परफ्यूम की खुशबू महमल के हवास पर छा रही थी। उसकी सांसें उसामा के सीने से टकरा रही थी। महमल ने बटन को कमीज के साथ जोड़ा और पेड़ा टांका लगाने की कोशिश की। उसके हाथ लर्ज रहे थे। तुम्हारे हाथ क्यों कांप रहे हैं? उसामा ने सरगोशी में पूछा। उसकी आवाज़ इतनी मदम और करीब थी कि महमल के कान की रो तक सुर्ख हो गई। नहीं तो वो बस कपड़ा मोटा है। महमल ने सफाई पेश की। मुझे तो लग रहा है कि तुम मुझसे डर रही हो, या शायद। उसामा ने जुमला अधूरा छोड़ दिया और शरारत से उसे देखा। चुप करो, या मैं सुई चुबो दूं? महमल ने आंखें दिखाई, लेकिन उसकी धमकी का असर उल्टा हुआ। उसामा हल्का सा हंस दिया। उसे सीने की लर्जिश महमल की उंगलियों ने महसूस की। प्लीज हिलो मत, महमल ने बेबसी से कहा। उसे अपनी उंगलियां उसके सीने पर महसूस हो रही थी। उसकी धड़कन साफ सुनाई दे रही थी। एक अजीब सा नशा था उस कुर्बत में। सोमा ने अचानक अपना सर झुका लिया। अब उसका चेहरा महमल के बालों के बिल्कुल करीब था। वही सुर्ख रंग तुम पर बहुत सस्ता है, ऐसा लगता है जैसे ये रंग बना ही तुम्हारे लिए है। महमल का दिल चाहा कि वहीं बैठ जाए। उसके पैरों में जैसे जान ही नहीं रही थी। उसने बमुश्किल अपनी तवज्जो बटन पर रखी। तुम हर लड़की से ऐसी बातें करते हो क्या? उसे धीमी आवाज में पूछा, नजरें बटन पर जमाए हुए। हर लड़की से नहीं, सामा का लहजा संजीदा हो, सिर्फ उससे जो मुझे पहली नजर में जाहिल और गवार समझते और फिर खुद मेरे जाल में फंस जाए। महमल ने चौंक कर उसे देखा। उसके चेहरे पर एक दूसरे के बेहद करीब थे। उसामा की आंखों में बिला की कशिश थी। वो लम्हा फिर से आ गया जहाँ अल्फाज खत्म हो जाते हैं। हो गया? महमल ने जल्दी से धागा दांतों से काटा और पीछे हट गई। लग गया तुम्हारा बटन। सामा ने बटन को हाथ लगा कर देखा। वाह, काफी मजबूत लगा है। लगता है ये रिश्ता भी इतना ही मजबूत होगा। कौन सा रिश्ता? महमल ने नासमझी से पूछा, हालांकि दिल सब समझ रहा था। बटन और कमीज का, और कौन सा? उसामा ने मायनी खेज मुस्कुराहट के साथ कहा, तुम भी ना, दिमाग बहुत दूर चला जाता है तुम्हारा। महमल को अपनी बेवकूफ़ी पर गुस्सा आया। तुम सुधर नहीं सकते जो आप सब इंतजार कर रहे होंगे। वो जाने के लिए मुड़ी ही थी कि उसामा ने उसका नाम पुकारा, महमल। वो रुक गई, पलटी नहीं। बारात से वापसी पर तैयार है ना? मुझे तुमसे कुछ ज़रूरी बात करनी है। किस बारे में? हम दोनों के बारे में। महमल का दिल उछलकर हालत में आ गया। उसने कुछ कहे बगैर तेजी से कदम बढ़ा दिया और राहदारी के मोड़ में गायब हो गई। सामा वहीं खड़ा उसे जाते हुए देखता रहा। उसे अपने सीने पर लगे उसने बटन को छुआ और फिर सरगोशी की। अब तो ये बटन टूटने से भी नहीं टूटेगा, महमल बीबी। नीचे हॉल में धूल की थाप तेज हो चुकी थी। सामा भाई, कहाँ रह गए हैं आप? गाड़ी तैयार है। नीचे से किसी कजन की आवाज आई, आ रहा हूँ। सामा ने ऊंची आवाज में जवाब दिया। उसे एक बार फिर आईने में अपना अक्स देखा, कॉलर दुरुस्त किया और एक फातिहाना मुस्कुराहट के साथ सीढ़ियां उतर गया। जब वो नीचे पहुंचा तो उसकी नजरें सबसे पहले खवातीन के झुरमुट में छुपी महमल को ढूंढने लगी। वो जोया के साथ ही खड़ी थी, नजरें झुकाए, चेहरे पर हया की सुर्खी, होंठों पर एक दबी दबी सी मुस्कुराहट थी। जैसे ही उसामा गाड़ी के पास पहुंचा, महमल ने चोरी छुपे नजर उठाकर उसे देखा। सामा ने दूर से ही अपने सीने के बटन पर हाथ रख के उसे इशारा किया। महमल ने घबराकर अपनी नजरें फेर ली थी और जोया के पीछे छुप गई। गाड़ियों का हॉर्न बजा। बैंड बाजे वाले ने धुन शुरू की
اور دلاور کی بارات دھوم دھام سے روانہ ہوئی. لیکن اس شور و گل میں 2 دلوں کے درمیان ایک خاموش معاہدہ ہو چکا تھا. اوئے سنبھل کے، یہ کھیت ہے. محمل بی بی کوئی تمہارے ڈیفینس کا شاپنگ مال نہیں ہے جہاں ٹائلز لگی. زویا کی زوردار آواز پر محمل چونک کر سیدھی ہوئی. اس کا پاؤں ابھی اونچی نیچی پگ ڈنڈی پر پڑ کر مڑتے مڑتے بچا تھا. وہ دونوں ہاتھ سے اپنا دوپٹہ سنبھالے بڑی مشکل سے توازن برقرار رکھنے کی کوشش کر رہی تھی. وہ زویا، تم لوگ کیا چل رہے ہو ان راستوں پر؟ محمل نے منہ بسورتے ہوئے کہا اور اپنے جوتے کو جھاڑا جس پر اچھی خاصی مٹی لگ چکی تھی. ہم تو آنکھیں بند کر کے بھی بھاگ سکتے ہیں، تم شہری لوگوں کے بس کی بات نہیں ہے یہ دیسی لائف. زویا نے کہکا لگایا اور آگے بڑھ کر گنے کا ایک لمبا سا ٹکڑا توڑنے لگی. ولیمے کے اگلے ہی دن صبح سویرے زویا کے دادا جان نے حکم جاری کر دیا تھا کہ مہمانوں کو باغات کی سیر کروائی جائے. شہر سے آنے والے مہمانوں کے لیے کسی ایڈونچر سے کم نہیں تھا. موسم انتہائی خوشگوار تھا. ہلکی ہلکی دھوپ، ٹھنڈی ہوا، ہر طرف ہریالی ہریالی پھیلی ہوئی تھی. سرسوں کے پیلے پھول ہوا میں چوم رہے تھے اور دور کہیں کسی ٹریکٹر کے چلنے کی آواز ماحول کا سکوت توڑ رہی تھی. پوری فیملی ٹولیوں کی صورت میں بکھری ہوئی تھی. بڑے لوگ امرود کے باغ میں کرسیاں لگا کر بیٹھ گئے تھے جبکہ نوجوان نسل کھیتوں میں ادھر سے ادھر دھمال مچاتی پھر رہی تھی. محمل سب سے الگ تھلگ قدرت کے ان حسین نظاروں کو اپنے موبائل کے کیمرے میں قید کرنے میں مصروف تھے. اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ واقعی اتنی خوبصورت جگہ پر کھڑی ہے. تازہ مٹی کی خوشبو اس کی حواس کو معطر کر رہی تھی. اچانک اس کی نظر کچھ فاصلے پر موجود ایک پرانی سی دیوار پر گئی. وہ غور سے دیکھتے اس کی طرف پڑی. قریب جا کر دیکھا تو اس کی خوشی کی انتہا نہ رہی. ایک پرانا سا کنواں تھا، بالکل ویسا ہی جیسا اس نے پرانی پنجابی فلموں یا کتابوں میں پڑھا تھا. گول منڈیر، اینٹوں کی قدیم چٹانیں اور اس کے اوپر لگی پرانی چرخی. اگرچہ یہ اسے استعمال میں نہیں لگ رہا تھا لیکن اس کی ہیبت اور خوبصورتی اپنی جگہ قائم تھی. واہ، اصلی کنواں! محمل کی آنکھوں میں بچوں جیسی چمک آئی. اس نے اپنا موبائل جیب میں ڈالا، احتیاط سے کنویں کے منڈیر کے قریب آئی. اس کا دل چاہا کہ اندر جھانک کر دیکھے یہ کتنا گہرا ہے. اس نے دونوں ہاتھ منڈیر پر رکھے اور پنجوں کے بل تھوڑا سا اوپر ہو کر اندر جھانکنے کی کوشش کی. اندر گپ اندھیرا تھا اور نیچے پانی کی ہلکی سی چمک دکھائی نہیں دے رہی تھی. ایک عجیب سی گونج اور ٹھنڈک تھی جو وہاں سے اٹھ رہی تھی. ہیلو! محمل نے اپنا شوق پورا کرنے کے لیے اندر منہ کر کے آواز لگائی. آواز گونج کر واپس آئی. محمل کو بہت مزہ آیا. وہ مزید جھک گئی. اسے ڈر بھی لگ رہا تھا لیکن تجسس غالب تھا. وہ یہ دیکھنا چاہتی تھی کہ پانی کتنا نیچے ہے. ابھی وہ پوری طرح جھک کر اندازہ لگانے کی کوشش کر رہی تھی کہ پیچھے سے ایک باری اور مانوس آواز نے اسے وہیں جم جانے پر مجبور کر دیا. اگر ارادہ خودکشی کا ہے تو بتا دو، میں دھکا دے دیتا ہوں. زحمت کیوں کر رہے ہو؟ محمل اچھل پڑی. وہ اتنی بدحواس ہوئی کہ اس کا ہاتھ پھسلا. اگر پیچھے سے مضبوط ہاتھ اس کے بازو کو نہ تھامتے تو وہ شاید کنویں میں گر ہی جاتی. اسے پلٹ کر دیکھا تو سامنے اسامہ کھڑا تھا. کالے رنگ کا کرتا، شلوار کندھوں پر اس طرح کے گرم مردانہ شال اور ہونٹ پر وہی دل جلانے دینے والی مسکراہٹ. اسے بازو سے پکڑ کر سیدھا کر چکا تھا لیکن گرفت ابھی بھی ڈھیلی نہیں تھی. تم مجھ کو ڈرا کر مار دینا کسی دن. محمد نے لمبا سانس لیا اور اپنا بازو چھڑانے کی کوشش کی. اور میں خودکشی کیوں کروں برا؟ وہ تھنگ کر بولی. کیا پتا؟ اسامہ نے کندھے جھکائے. آنکھوں میں شرارت ناچ رہی تھی. سنا ہے محبت میں لوگ دیوانے ہو جاتے ہیں. سوچا شاید میری محبت میں تم نے ایک قدم اٹھانے کا فیصلہ کر لیا. محمل کا چہرہ تمتما اٹھا. ابھی 2 دن پہلے تو ملاقات ہوئی تھی اور یہ لڑکا اسے چھیڑنے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دے رہا تھا. خوش فہمی کا علاج حکیم لقمان کے پاس بھی نہیں تھا. محمل نے منہ بنا کر کہا اور دوبارہ کنویں کی طرف مڑ گئی. میں تو بس دیکھ رہی تھی کہ اصلی کنواں کیسا ہوتا ہے. میں نے آج سے پہلے کبھی نہیں دیکھا. اسامہ بھی اس کے ساتھ آ کر کھڑا ہو گیا. دونوں کے درمیان فاصلہ اب نہ ہونے کے برابر تھا. اچھا تو کیسا لگا ہمارا دیسی سوئمنگ پول؟ محمل ہنس پڑی. سوئمنگ پول؟ اس میں کون نہاتا ہے؟ یہ تو اتنا ڈراؤنا ہے، دیکھو کتنا اندھیرا ہے نیچے. ہاں اندھیرا تو ہے، اسامہ نے سنجیدہ لہجے میں کہا. پھر آواز کو پرسرار بنا لیا. اور تمہیں پتہ ہے گاؤں کے لوگ کیا کہتے ہیں اس کنویں کے بارے میں؟ محمل نے چونک کر اسے دیکھا. کیا کہتے ہیں؟ اسامہ نے ادھر ادھر دیکھا جیسے کوئی راز کی بات بتا رہا ہو. پھر محمل کے کان کے قریب جھک کر سرگوشی کی. کہتے ہیں کہ 100 سال پہلے یہاں ایک شہزادی پانی بننے آئی تھی اور پھر کبھی واپس نہیں گئی. آج بھی کوئی اگر اکیلا یہاں کر اندر جھانکے تو اسے پانی میں اپنا عکس نہیں بلکہ اس شہزادی کا چہرہ نظر آتا ہے جو اسے نیچے بلا دیا. محمل کی آنکھیں خوف سے پھیل گئی.
اسے فوراً کنویں سے ایک قدم پیچھے ہٹا لیا۔ سچ میں؟ اس کی آواز میں کپکپاہٹ تھی۔ شہر کی لڑکیاں ویسے ایسی کہانیوں سے جلدی ڈر جاتی ہیں۔ اسامہ نے اپنی ہنسی ضبط کرتے سنجیدگی کا لبادہ اوڑھے رکھا۔ ہاں بالکل، اور سنا ہے کہ وہ شہزادی خاص طور پر ان لڑکیوں کو پسند کرتی ہے جو شہر سے آتی ہوں اور جن کے سوٹ کا رنگ… اسامہ نے محمل کے ہلکے گلابی سوٹ پر نظر ڈالی۔ گلابی ہو؟ اسامہ! محمل نے ڈر کر اس کا بازو پکڑ لیا۔ مجھے ڈراؤ مت، چلو یہاں سے، مجھے نہیں دیکھنا ہے منحوس کنواں۔ جیسے ہی محمل نے ڈر کر اسامہ کا بازو پکڑا، اسامہ کا ضبط ٹوٹ گیا اور وہ کھلکھلا کر ہنس پڑا۔ اس کی ہنسی کھیتوں کے سکوت میں گونج اٹھی۔ یار تم کتنی بولی ہو، اسامہ نے ہنستے ہوئے کہا۔ ابھی تو تم کہہ رہی تھی کہ تم نہ ڈرو، اور ابھی ایک جھوٹی کہانی سے ڈر گئی۔ محمل کو اپنی بے وقوفی پر غصہ بھی آیا اور اسامہ کی ہنسی پر پیار بھی۔ اس نے غصے سے اسامہ کے بازو پر ایک مکہ مارا۔ تم بہت برے ہو، میرا دل نکال دیا تھا تم نے، میں جا رہی ہوں یہاں سے۔ وہ منہ پھیلا کر جانے لگی تو اسامہ نے تیزی سے آگے بڑھ کر اس کا راستہ روک لیا۔ وہ دیوار کے ساتھ لگی کھڑی تھی اور اسامہ اس کے سامنے دونوں ہاتھوں کو دیوار پر ٹکائے اسے اپنے حصار میں لے چکا تھا۔ اچھا سوری بابا، اسامہ نے نرمی سے کہا۔ اس کی آنکھوں میں شرارت کی جگہ ایک گہری سنجیدگی اور محبت تھی۔ میں تو بس یہ دیکھنا چاہتا تھا کہ ڈر کر تم کس کے پاس جاتے ہو، اور مجھے خوشی ہے کہ تم نے میرا ہی بازو تھاما۔ محمل کی دھڑکنیں پھر سے بے ترتیب ہونے لگی۔ کھیتوں کی ہوا، تنہائی اور اسامہ کی قربت، یہ سب اس کے لیے بہت نیا اور سحر انگیز تھا۔ ہٹو اسامہ، کوئی دیکھ لے گا، اسے دھیمی آواز میں کہا۔ نظریں چکا لی۔ دیکھنے دو، اسامہ نے لاپرواہی سے کہا۔ اب تو جان پہچان ہو گئی اور میرا حق بنتا ہے کہ تمہیں کنویں کے جنون سے بچاؤ۔ کوئی جن نہیں ہوا، تم جھوٹ بول رہے تھے۔ محمل نے نظر اٹھا کر اس کی گہری سی آنکھوں میں دیکھا۔ ہاں، کنویں میں تو شاید نہیں ہے، اسامہ نے معنی خیز لہجے میں کہا، لیکن میرے اندر ضرور ایک جن ہے جو تمہیں دیکھ کر بھی قابو ہونے لگتا ہے۔ محمل کا چہرہ اس وقت سرخ ہو گیا۔ تم باتیں بنانا کہاں سے سیکھ کر آتے ہو؟ آکسفورڈ میں یہی سکھاتے ہیں کیا؟ نہیں، اسامہ مسکرایا۔ یہ کورس میں نے محمل نامی یونیورسٹی سے کیا ہے۔ جب سے تمہیں دیکھا ہے شاعری خود بخود اترنے لگی ہے۔ ہوا کا ایک تیز جھونکا ہے جس سے محمل کے بال اڑ کر اس کے چہرے پر آ گئے۔ اسامہ نے دھیرے سے اپنا ہاتھ بڑھا اور اس کی لٹ کو کان کے پیچھے اٹسا۔ اس کے ہاتھ کا لمس محمل کے گال پر کسی جلتے ہوئے انگارے کی طرح محسوس ہوا، مگر وہ جلن تکلیف تھا نہیں بلکہ سکون دینے والی تھی۔ پتہ ہے محمل، اسامہ نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا، یہ کنواں تو شاید اتنا گہرا نہ ہو، لیکن میری محبت کی گہرائی اس سے کہیں زیادہ ہے۔ اس میں اگر تم گرو گی تو واپسی کا کوئی راستہ نہیں ملے گا۔ محمل نے مسکرا کر جواب دیا، اور اگر میں واپس آنا ہی نہ چاہوں تو؟ اسامہ کے چہرے پر ایک فاتحانہ مسکراہٹ پھیل گئی۔ میں یہی سننا چاہتا تھا۔ اب اگر کنویں والی چڑیل بھی آ جائے تو اسے تمہیں لے جانے نہیں دوں گا۔ اسامہ پھر وہی بات؟ محمل نے مصنوعی غصے سے سگورا۔ اچھا نہیں کرتا یہ بات۔ اسامہ نے ہاتھ کھڑے کر دیے۔ ایسے ایک بات پوچھو؟ پوچھو۔ اس کنویں میں آواز لگانے سے آوازیں واپس آتی ہیں؟ کبھی میرے دل میں آواز لگا کر دیکھنا، وہاں سے صرف تمہارا نام ہی واپس آئے گا۔ محمل ابھی اس بات کا جواب سوچ ہی رہی تھی کہ دور سے زویا کی چیخ نما آواز آئی۔ او ہیلو رومیو جولیٹ، اگر رومانس ختم ہو گیا تو آ جاؤ، دادا جان کینو تروا رہے ہیں۔ دونوں ہڑبڑا کر الگ ہوئے۔ محمل نے شرمندگی سے دوپٹہ درست کیا اور اسامہ نے کھنکار کا گلا صاف کیا۔ یہ لڑکی ہر جگہ کباب میں ہڈی بننے آ جاتی ہے، اسامہ نے دانت پیس کر کہا۔ محمل ہنس دی۔ چلو اب، ورنہ وہ یہاں آ کر بھی چیخنا شروع کر دے گی۔ وہ دونوں واپس جانے کے لیے مڑے۔ اسامہ نے چلتے چلتے محمل کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے لیا۔ محمل نے چھوڑانے کی کوشش نہیں کی۔ کچے راستے پر چلتے ہوئے اسامہ نے کہا، سنو، اگلی بار جب گاؤں ہوگی تو جوتے وہ پہن کر آنا جن میں چلا جا سکے، ورنہ مجھے گود میں اٹھا کر لے جانا پڑے گا، اور تمہارا وزن پہلے ہی کافی زیادہ ہے۔ محمل نے اسے کونی ماری۔ موٹے تم ہو گئے، میں تو بالکل سمارٹ سی ہوں۔ ہاں دیکھ لیا ہے ابھی گرتے گرتے، وہ تو میں تھا جس نے بچا لیا۔ ہاں تو ہیرو کا کام ہی بچانا ہوتا ہے، تو مان لیا کہ میں تمہارا ہیرو ہوں؟ اسامہ نے بویچ گئی۔ محمل مسکرائی، ایک ایسی مسکراہٹ جو اقرار سے بھر کر تھی۔ شاید نہیں، بولو۔ چلو پکا۔ اسامہ نے خوش ہو کر محمل کا ہاتھ دبایا۔ وہ دونوں کھیتوں کے درمیان سے گزرتے واپس اپنے گھر والوں کی طرف بڑھ رہے تھے۔ پیچھے وہ پرانا کنواں خاموش کھڑا تھا، جیسے ان کی محبت کی اس پہلی معصوم سی ملاقات اور شرارتوں کا گواہ بن گیا ہو۔ سورج ڈھل رہا تھا
اور گاؤں کی فضا میں ایک عجیب سا سکون تھا، لیکن محمل کے دل میں اب ہلچل مچ چکی تھی، وہ ہلچل جسے زندگی پر یاد رہنے والی تھی۔ گاڑی جب گھر کے پورچ میں رکی تو محمل کا دل عجیب سی اداسی سے بوجھل تھا۔ ابھی چند گھنٹے پہلے تک تو وہ گاؤں کی کھلی فضاؤں میں کی تھاپ اور شادی کے ہنگاموں میں تھی، اور واپس اسی شہر کی مصنوعی خاموشی میں۔ زویا کے بھائی کی شادی ختم ہوتی واپسی کا پروگرام اتنی جلدی بنا کہ محمل کو سنبھلنے کا موقع بھی نہ ملا۔ اسے امید تھی کہ روانگی سے پہلے اسامہ سے ایک آخری ملاقات ضرور ہوگی۔ وہ بار بار گاڑی میں بیٹھتے پیچھے مڑ کر حویلی کے دروازے کو دیکھتی رہی، اسی امید پر کہ شاید وہ سفید شلوار قمیض والا شخص ہاتھ ہلاتا نظر آ جائے، یا شاید وہی شرارتی مسکراہٹ اسے الوداع کہے۔ لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا۔ اسامہ وہاں نہیں تھا، شاید وہ صرف ٹائم پاس کر رہا تھا۔ محمل نے خود کو سمجھایا اور بوجھل قدموں سے اپنے کمرے میں داخل ہو گئی، بہہ کے کونے میں پھینکا اور بستر پر گر گئی۔ اسامہ کو اسے چھیڑنا، وہ گہری نگاہیں، کیا سب جھوٹ تھا؟ اگلے 2 دن محمل کا حال عجیب رہا۔ وہ گمسم سے رہنے لگی، نہ یونیورسٹی جانے کا دل کر رہا تھا اور نہ دوستوں سے بات کرنے کا۔ اور زویا کی کالز آئی، لیکن اس نے طبیعت خرابی کا بہانہ بنا کر بات مختصر کر دی۔ تیسرے دن شام کو وہ لاؤنج میں بیٹھی بے دلی سے ٹی وی چینل بدل رہی تھی کہ اس کی امی سرت بیگم اور ابو احمد صاحب بڑے خوشگوار موڈ میں وہاں داخل ہوئے۔ احمد بیٹا ٹی وی بند کرو، ہمیں تم سے ایک بہت ضروری بات کرنی ہے، سرت بیگم نے چہکتے ہوئے کہا، اور اس کے پاس صوفے پر بیٹھ گئی۔ جی امی، خیریت؟ آپ لوگ اتنے خوش کیوں ہیں؟ محمل نے ریموٹ سائڈ پر رکھتے ہوئے پوچھا۔ خوشی کی تو بات ہے میری جان، احمد صاحب نے مسکراتے ہوئے بیٹی کے سر پر ہاتھ رکھا۔ آج ایک بہت ہی شاندار جگہ سے تمہارے لیے رشتہ آیا ہے۔ محمل کا دل جیسے دھڑکنا بھول گیا۔ رشتہ؟ لیکن ابو، میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ میں ابھی پڑھائی مجھے مکمل کرنی ہے، مجھے شادی نہیں کرنی۔ بیٹا پڑھائی تو شادی کے بعد بھی ہو سکتی ہے، سروت بیگم نے فوراً کہا، اور ایسے رشتے روز روز نہیں ملتے۔ لڑکا بہت ہی خاندانی اور امیر کبیر فیملی سے ہے، ان کا اپنا ٹیکسٹائل کا بزنس ہے، بیرون ملک سیٹل رہ گئے، اور لڑکا خود بھی بہت پڑھا لکھا۔ ہمیں پلیز۔ احمد جھنجھلا گئی، مجھے کوئی دلچسپی نہیں ہے، لڑکا کتنا امیر ہے یا اس کے پاس کون سی ڈگری ہے، میرا بھی موڈ نہیں ہے۔ اس کے ذہن میں فوراً اسامہ کا خیال آیا، ایک عجیب سا موازنہ اس کے دماغ میں چلنے لگا، کہاں وہ سادہ سا گاؤں کا لڑکا اور کہاں یہ سون بوٹ امیر زادے۔ اسے لگا جیسے وہ اس رشتے کے لیے ہاں کہہ کر اسامہ کے ساتھ بے وفائی کرے گی۔ دیکھو محمل، ضد نہیں کرتے، احمد صاحب نے ذرا سختی سے کہا، ہم نے انہیں اتوار کی شام کھانے پر بلایا ہے، وہ لوگ صرف تمہیں دیکھنے اور ملنے آ رہے ہیں، بات پکی نہیں کر رہے ہیں۔ لڑکا بھی ساتھ آ رہا ہے، تم مل لو، بات کر لو، اگر پسند نہ آئے تو منع کر دینا، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ لیکن ابو، بس بات ختم، سرت بیگم نے فیصلہ کن انداز میں کہا، پرسوں اتوار ہے، تم اچھی طرح تیار رہنا، میں نہیں چاہتی کہ ہمارے مہمانوں کے سامنے تم منہ لٹکا کر بیٹھو۔ محمل غصے اور بے بسی کے عالم میں وہاں سے اٹھ کر اپنے کمرے میں آ گئی، دروازے بند کیا اور تکیے میں منہ دیکھ کر لیٹ گئی۔ آنکھوں سے چند آنسو نکل کر تکیے میں جذب ہو گئے۔ تم اتنے برے کیوں اسامہ؟ ایک بار کال کر لیتے یا روک لیتے، تمہیں پوری دنیا سے لڑ جاتی، لیکن تم نے تو مڑ کر بھی نہیں دیکھا۔ وہ 2 دن محمل پر بہت بھاری گزرے۔ گھر میں تیاریوں کا شور تھا، نئے پردے لگ رہے تھے، کھانے کا مینو ڈیسائیڈ ہو رہا تھا۔ محمل اپنے کمرے میں بند خود کو کوس رہی تھی، اسے اس نئے لڑکے سے بن ملے ہی نفرت ہو گئی تھی۔ اسے تہیہ کر لیا تھا کہ اس لڑکے کے سامنے اتنی بدتمیزی سے پیش آئے گی یا ایسے سوال کرے گی کہ وہ خود ہی بھاگ جائے گا۔ اتوار کی شام آ گئی۔ محمل نے جان بوجھ کر بہت زیادہ تیار ہونے سے گریز کیا۔ اس نے ایک سادہ سا پستئی رنگ کا سوٹ پہنا، بالوں کو ایک ڈھیلی سی پونی میں باندھا اور چہرے ایک ہلکا سا میک اپ کیا۔ وہ یہ دکھانا چاہتی تھی کہ اسے اس آنے والے مہمان میں کوئی بھی دلچسپی نہیں ہے۔ محمل بیٹا، مہمان آ گئے ہیں، جلدی سے چائے کی ٹرالی لے کر آؤ، امی نے دروازے سے جھانک کر کہا۔ ان کے لہجے میں گھبراہٹ اور خوشی دونوں تھی۔ آ رہی ہوں امی، محمل نے سرد لہجے میں جواب دیا۔ کچن میں گئی، ٹرالی تیار تھی، اس کے ہاتھوں میں ہلکی سی کپکپاہٹ تھی، لیکن یہ گھبراہٹ کی نہیں بلکہ غصے اور بے بسی کی تھی۔ اسے ٹرالی کو دھکیلا اور ڈرائنگ روم کی طرف بڑھی۔ ڈرائنگ روم سے ہنسنے بولنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ احمد صاحب کسی کے ساتھ سیاست پر بحث کر رہے تھے اور ایک اجنبی مردانہ آواز ان کی تائید کر رہی تھی۔ آواز کچھ جانی پہچانی لگی، لیکن محمل نے توجہ نہیں دی۔ السلام علیکم۔ محمل نے کمرے میں داخل ہوتے نظریں جھکا کر سلام کیا۔ وعلیکم السلام، ماشاء اللہ، آؤ بیٹا آؤ۔ ایک اجنبی خاتون جو شاید لڑکے کی ماں تھی، ان کی پیار بھری آواز آئی۔ محمل نے ٹرالی درمیان میں روکی اور مہمانوں کی طرف دیکھے بغیر چائے بنانے لگی۔
उसे महसूस हो रहा था कि सामने सोफे पर बैठे हुए शख्स की नज़रें उसी पर जमी हुई है। वो नज़रें उसे चुभ रही थी। ये रही हमारी बेटी महमल। अहमद साहब ने तारुफ करवाया। अहमद बेटा, ये ज़ैनब बेगम है और ये उनके साहिबजादे। महमल ने एक कप में चाय डाली और ज़ैनब बेगम की तरफ बढ़ाई। फिर दूसरा कप तैयार किया, बमुश्किल खुद को तैयार किया कि उस अमीरजादे को चाय दे। जैसे वो चाय का कप लेकर मुड़ी और नजरें उठाई, उसके हाथ से कप गिरते गिरते बचा। चाय का कुछ हिस्सा झलक कर ट्रे में गिर गया। उसके सामने सिंगल सोफे पर 3 पीस ग्रे नीले रंग के सूट में मलबूस टांग पर टांग रखे कोई और नहीं बल्कि उसामा बैठा हुआ था। वही उसामा, वही शरारती आंखें, वही पुरएतमाद अंदाज। बस फर्क ये था कि आज वो गांव के देहाती हुलिये के बजाय एक मुकम्मल बिजनेस टाइकून लग रहा था। उसके बालों का स्टाइल नफीस था और कलाई में वही महंगी घड़ी थी जो महमल ने शादी वाले दिन देखी थी। महमल का मुंह खुले का खुला रह गया था। उसके पैर जैसे जमीन में खड़ गए। अब महमल के मुंह से बेइख्तियार निकला था। कमरे में मौजूद तमाम लोग हैरत से महमल और उसामा को देखने लगे थे। उसामा के लबों पर भी वही मखसूस जानलेवा मुस्कुराहट उभरी। उसे बड़े इत्मीनान से महमल के हाथ से कप लिया जो वो गिराने ही वाली थी और हल्की सी सरगोशी के अंदाज में बोला, क्यों, किसी जाहिल और गवार की उम्मीद कर रही थी क्या? महमल को लगा उसे हार्ट अटैक आ जाएगा। सूरत बेगम ने हैरत से पूछा, महमल तुम इन्हें जानती हो? इससे पहले कि महमल कुछ बोलती, उसामा ने बड़ी शाइस्तगी से जवाब दिया, आंटी, दरअसल हमारी मुलाकात शादी में हुई थी। मैं दिलावर का दोस्त हूँ और महमल दिलावर की बहन की दोस्त है। बस वहीं थोड़ी बहुत नोकझोंक हो गई थी। महमल अभी तक शौक की हालत में थी। ये सब क्या था? उसामा यहाँ कैसे? और क्या ये वही रिश्ता था जिसके लिए पिछले 3 दिन से रो रही थी? ओह अच्छा, ये तो बहुत अच्छी बात है, ज़ैनब बेगम ने खुश होकर कहा। लेकिन उसामा ने तो हमें नहीं बताया कि महमल को पहले से देख चुका है। बड़ा चुपर रिस्तम निकला ये लड़का। उसामा ने मायूस नज़रों से महमल को देखा जो अभी तक बुत बनी खड़ी थी। मामा, मैं सरप्राइज देना चाहता था और वैसे भी कुछ लोगों को मेरी डिग्रियों पर शक था। सोचा आज सूट पहनकर और अम्मी अब्बू को साथ देकर यकीन दिला दूं कि मैं वाकई में पढ़ा लिखा हूं। महमल के गालों पर हया और गुस्से की मिलीजुली सुर्खी दौड़ गई। चुपचाप वहां से हटकर अपनी अम्मी के साथ सोफे पर बैठ गई। उसका दिल इतनी जोर से धड़क रहा था कि उसे डर था कि सबको आवाज़ ही ना आ जाए। अगले आधे घंटे तक बड़ों के दरमियान बातें होती रही। महमल ने नज़र उठाकर नहीं देखा, लेकिन उसे मुसलसल उसामा की नज़रों की तपिश अपने चेहरे पर महसूस हो रही थी। फिर ज़ैनब बेगम ने मुस्कुराते हुए कहा, भाई हम तो बड़ों वाली बातें कर रहे हैं, क्यों ना बच्चों को मौका दिया जाए कि वो भी 2 मिनट बात कर ले। आखिर जिंदगी तो उन्होंने ही साथ गुजारनी है ना। महमल ने घबरा कर अम्मी की तरफ देखा, लेकिन उन्होंने आंखों से इशारा किया कि जाओ। महमल बेटा, उसामा को ज़रा लॉन दिखा दो, अहमद साहब ने कहा। महमल कांपती टांगों के साथ उसामा भी बावकार अंदाज में उठा। दोनों खामोशी से लाउंज से निकलकर कमरे के छोटे से लॉन में आ गए। शाम का वक्त था, हल्की हल्की आवाज़ चल रही थी। जैसे वो तना तना हुए, महमल फौरन पलटी और उसामा से कोई गुस्से से गिरा। ये सब क्या ड्रामा है उसामा? उसकी आवाज़ में शिकायत थी। उसामा ने जेब में हाथ डाले और मुस्कुराते उसके करीब आया। कौन सा ड्रामा? रिश्ते का या मेरे सूट का? तुमने मुझे बताया क्यों नहीं? महमल की आंखों में नमी आ गई थी। तुम्हें बताया है मैं पिछले 3 दिन से किस अजाब में थी? मैं समझी थी तुमने मुझे भुला दिया। तुम शादी के बाद मिले भी नहीं, खुद हाफिज भी नहीं कहा, और अचानक यहाँ कर मेरे वालदन के सामने शरीफ बन रहे हो। उसामा की मुस्कुराहट सिमट गई। उसने नरमी से महमल की तरफ कदम बढ़ाया था। मैं शादी वाले दिन इसलिए नहीं मिला क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि हमारा रिश्ता सिर्फ एक कॉलेज रोमांस या दोस्ती तक रहे। मैं तुम्हें खुदाफिज कहने नहीं आना चाहता था महमल, मैं तुम्हें वेलकम कहने के लिए आना चाहता था, अपनी ज़िंदगी में हमेशा के लिए। महमल खामोश हो गई। उसके दिल की धड़कन बेतरतीब थी और रहा सवाल बताने का। उसामा ने अपनी शर्ट के ऊपर वाले बटन को छुआ, वही जगह जहाँ शादी वाले दिन बटन टूटा था। तो याद है मैंने क्या कहा था? अगर मैं देखना चाहता हूँ कि शहर की लड़कियाँ डिग्री देखती हैं इंसान। तुमने मुझे तब पसंद किया जब मैं तुम्हारे लिए सिर्फ एक गांव का मिसडंडा था। मेरे लिए यही काफ़ी था। महमल ने आंसू पोंछे और मुंह फेर लिया। मैंने कब कहा कि मैंने तुम्हें पसंद किया? यही तो झूठ। उसामा ने उसके सामने आकर झुकते उसके चेहरे को देखा। तुम्हारी आंखें झूठ नहीं बोल सकती महमल, और अगर पसंद नहीं था तो ये आंसू किस लिए और ये उदासी क्यों? महमल के पास कोई जवाब नहीं था। वैसे एक बात तो माननी पड़ेगी, उसामा ने माहौल को हल्का करने के लिए शरारत से कहा।
तुम उस दिन लाल जोड़े में जितनी खतरनाक लग रही थी, आज गुस्से में उससे भी ज़्यादा प्यारी लग रही हो। महमल की बेख्तियार हंसी निकल गई। तुम बहुत बुरे हो, जानता हूँ। सामा ने मुस्कुराते हुए कहा, अब ये बताओ अंदर जाकर क्या जवाब देना है? कि ये शहरी मैम उस देहाती को कबूल करेगी या फिर अभी वापस जाकर दोबारा भैंस चुरानी पड़ेगी? महमल ने उसे देखा। उसकी आंखों में सच्चाई थी, मोहब्बत थी और मान था। सोचूंगी, महमल ने नखरे से कहा और पलट गई। अरे वाह, इतना भाव। सामा उसके पीछे है। हाँ, तो तुमने मुझे 3 दिन रुलाया, मैं तुम्हें थोड़ा सा तो तड़पाऊंगी ना। महमल ने मुड़कर उसे आंख मारी। सामा हंस दिया। मंजूर है, सारी उम्र तड़पने के लिए तैयार हूँ, बस शर्त यह है कि तड़पाने वाली तुम होगी। दोनों की हंसी फिजा में गूंज गई। ड्राइंग रूम की फिजा से सरद बेगम और जैनब बेगम उन्हें मुस्कुराता देखकर मुतमईन हो गई थी। उन्हें अंदाजा हो गया था कि जवाब हाँ में है।